अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जुल्फ़िकार अली भुट्टो के आखिरी 323 दिनों की कहानी की किस्त नंबर 8 के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। बाईस मार्च 1979 को जब मैं भुट्टो साहब से मिला तो उन्होंने जेल हुकाम के ख़िलाफ़ काफ़ी शिकायत की। मैंने उनको बताया कि मैं अब इस पोजीशन में नहीं जिसमें पहले था और जेल हुकाम पर भी काफ़ी सख्ती की जा रही है, क्योंकि हुक्काम बाला हर लम्हे मुतफक्कर होने के साथ सिक्योरिटी वार्ड का ख़ास ख्याल रख रहे हैं और जेल हुक्काम को कानूनी तौर पर मजबूर कर रहे हैं कि वो किताबी अहकामात के मुताबिक सख्ती से काम चलाएं। मैंने भुट्टो साहब को सब्र की तलकीन की, लेकिन वो कहने लगे कि एक आम वार्डन भी मुझे हुक्म देता है कि वक्त ख़त्म हो गया है और आप सेल के अंदर चलें। उन्होंने कहा कि वो ऐसा बर्ताव बर्दाश्त नहीं कर सकते। नज़र सानी अपील का फैसला 24 मार्च 1979 को सुनाया गया और ये भी नामंजूर हुआ। नज़र सानी अपील का फैसले का ऐलान होते ही जेल सुप्रिटेंडेंट और मुझे दर्ज झैल अहकामात पर अमल करने का हुक्म मिला। मिस्टर भुट्टो को आम फांसी के मुजरिमों की तरह समझा जाएगा और उनके साथ कानून के मुताबिक सलूक किया जाएगा। मुलाकातियों की उनके साथ मुलाकात बाकायदा कानून के मुताबिक होगी, जिसकी मियाद सिर्फ आधा घंटा होगी। तमाम मुलाकातियों की तलाशी ली जाएगी। बहरहाल चूँकि सुप्रीम कोर्ट ने पहले इस सिलसिला में नरमी बरतने की हदायत की थी, इसलिए हुकूमत का फैसला मालूम करके बताया जाएगा। जेल में बाहर से खाना लाना बंद कर दिया जाए और खाने का बंदोबस्त सिक्योरिटी वार्ड में ही किया जाए। भुट्टो साहब के सेल से पलंग उठा लिया जाए और लोहे के स्प्रिंगों वाला बिस्तर दे दिया जाए। भुट्टो साहब पर सेंट्री की निगाह दिन रात रहेगी, जो उनके सेल पर दरवाजे पे खड़ा रहेगा। उनके सेल से तमाम अद्वियात और सिक्योरिटी वार्ड से फ्रिज निकाल कर उनको इस सहूलत से महरूम कर दिया जाए। मुलाकात का दौरानिया सिर्फ 30 मिनट का होगा और मुलाकाती आहनी गेट के बाहर रहेगा और मुलाकात के दौरान गार्ड्स स्टैंड टू रहेंगे। अलबत्ता अखबारात वगैरह पहले की तरह उन्हें दिए जाते रहें। रात के वक्त फील्ड ऑफिसर, जो कि सिक्योरिटी बटालियन से होगा, ऑपरेशन रूम में ड्यूटी पर तैनात रहेगा ताकि सिक्योरिटी को यकीनी बनाया जा सके। दर्ज झैल अहकामात ने बहुत ज़्यादा मसला खड़ा कर दिया, क्योंकि भुट्टो साहब इन बातों पर अमल करने के लिए बिल्कुल तैयार न थे। बहरहाल अहकामात पर अमल दरामद तो होना ही था। जेल हुकाम ने फ़ौरन अमल शुरू कर दिया। जब चारपाई को उनके सेल से बाहर निकाला गया, लेकिन भुट्टो साहब ने लोहे की चारपाई को अंदर न डालने दी और गद्दा सेल के फर्श पर ही बिछा लिया। उन्होंने अपनी अद्वियात और हिजामत का सामान भी बाहर न निकालने दिया, लेकिन जेल हुकाम ने फैसला किया कि इन अहकामात पर सख्ती से पाबंदी से अमल दरामद किया जाएगा। और इसके साथ ही भुट्टो साहब ने जब ये हालत देखी तो एक बेबस इंसान की तरह खामोश रहे और इसी तरह जेल हुकाम ने उनके सेल से उनकी तमाम अद्वियात और हजामत का सामान भी निकाल लिया और साथ में ही बिजली के स्विच वगैरह भी उनके सेल बाहर मुंतकिल कर दिए। इस कार्रवाई पर वो बेहद ज़्यादा गज़बनाक हुए, मगर साथ ही बेबसी का आलम था। जब और कुछ न कर सके तो उन्होंने 24 मार्च को भूख हड़ताल कर दी। 23 मार्च शाम को खाना खाने के बाद उन्होंने कुछ न खाया और 9 दिन भूख हड़ताल की। इस तरह 24 मार्च से 1 अप्रैल 1979 की शाम तक उन्होंने ना कुछ खाया और ना कुछ पिया। इस दौरान मैं उनको जाके ना देख सका, क्योंकि मुझे हुक्म मिल गया था कि मैं उनको अकेला नहीं मिल सकता। जेल सुप्रिटेंडेंट और मैं दोनों इकट्ठे सिर्फ ख़ास हुक्म पर भुट्टो साहब के सेल में जाएंगे, वगरना अगर मैं ऐसा कर सकता तो शायद मैं उनको कुछ खाने पीने पर आमादा कर सकता। 31 मार्च 1979 को मिस्टर पीरजादा, जो कि उनके काउंसलर भी थे, उनसे मिलने के लिए जेल के दफ्तर में आए। मुझे बताया गया कि मिस्टर भुट्टो एक तौलिया अपने इर्द गिर्द लपेटे हुए हैं, क्योंकि उन्होंने अपने कपड़े खुद धोए हैं जो सूख रहे हैं। जेल हुकाम ने मिस्टर भुट्टो को बताया कि मिस्टर पीरजादा इंतज़ार में बैठे हैं। तब उन्होंने अपने धोए हुए कपड़े इस्त्री के लिए दिए, जो आधे खुश और कुछ गीले ही थे, पहनकर मिस्टर पीरजादा से मिले। मुझे उस दिन बताया गया कि भुट्टो साहब की हालत बेहद ख़राब और कमज़ोर थी, लेकिन मैं जेल के दफ्तर से उनके सेल में ना जा सकता था, क्योंकि GHQ के अहकामात की पाबंदी पर मजबूर था। सुप्रीम कोर्ट में नज़र सानी की अपील की नामंजूरी के बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के एक्टिंग जनरल सेक्रेटरी मिस्टर भुट्टो ने कोर्ट में रहम की दोबारा दरख्वास्त दायर की, लेकिन उसका हशर भी पहली वाली की तरह ही हुआ, बल्कि रहम की अपील का अखबारात में कोई ख़ास जिक्र तक न हुआ। इधर भुट्टो साहब की हालत जेल में बद से बदतर होती जा रही थी, मगर इस शख्स ने ज़रा भर परवाह न की और तमाम तकालीफ को झेलता रहा और अपने तरीके से लड़ाई लड़ता रहा। 5 फरवरी, जब सुप्रीम कोर्ट का फैसला आने में सिर्फ एक दिन बाकी था, हमें बताया गया कि शायद कल मोरखा 6 फरवरी को सुप्रीम कोर्ट भुट्टो साहब की अपील मंजूर करने के बाद अगर हुक्म जारी कर दे कि उनको आज़ाद कर दिया जाए, मगर ऐसे हुक्म के बावजूद भी उनको जेल से बाहर नहीं जाने दिया जाएगा। और वो मार्शल लॉ के तहत कई और मुकदमात में मतलूब हैं, जिनके तहत उन पर अलग मुकदमा चलाया जाएगा।
مجھے صاف صاف بتا دیا گیا کہ اگر سپریم کورٹ بھٹو صاحب کی آزادی کا حکم بھی صادر کر دے تو انہیں جیل سے نکال دیا جانا چاہیے، تو بھی ان کو جیل سے باہر نہیں جانے دیا جائے گا۔ مجھے اس ٹائم صاف پتہ چل گیا کہ بھٹو صاحب کو حکام کسی حالت میں آزاد نہیں ہونے دیں گے اور وہ ان کو سزا دے کے رہیں گے، جس کا مجھے بے حد ملال تھا۔ صرف مارشل لا جیسے حکام میں ہی ایسا حکم صادر کیا جا سکتا ہے کہ اگر ملک کی اعلیٰ ترین عدالت کسی مقدمے میں فیصلہ دے دے تو اس کو نہ ماننے کا بھی حکم دیا جا سکتا ہے۔ مجھے دوسرے ذرائع سے معلوم ہوا کہ خاص ملٹری کورٹ کا بھی اہتمام کر دیا گیا ہے کہ اگر سپریم کا فیصلہ حسب منشا نہ ہو تو اس میں بھٹو صاحب کے مقدموں کی سماعت کی جائے۔ سپریم کورٹ میں اپیلوں کے مسترد ہو جانے کے بعد نواب محمد احمد خان قصوری کے قتل کیس میں مندرجہ ذیل 5 مجرموں کی موت کا پروانہ یعنی کہ بلیک وارنٹ سینٹرل جیل راولپنڈی میں 30 مارچ 1979 کو وصول ہوا۔ ان 5 لوگوں میں مسٹر ذوالفقار علی بھٹو، میاں غلام عباس، صوفی غلام مصطفیٰ، رانا افتخار اور مسٹر ارشد اقبال شامل تھے۔ گورنر پنجاب نے اس کیس میں مداخلت نہ کرتے ہوئے 1 اپریل 1979 کو صبح 10 بجے دستخط کر دیے۔ صدر پاکستان نے بھی مداخلت نہ کرتے ہوئے اسی دن 1 اپریل 1979 کو دستخط کرتے ہوئے سزا کی توثیق کر دی۔ حکومت نے فیصلہ کیا کہ مسٹر بھٹو کو باقی 4 مجرموں سمیت 2 اپریل کی صبح 5 بجے پھانسی دے دی جائے گی، لیکن کسی وجہ سے اس فیصلے پر نظر ثانی ہو گئی اور فیصلہ کیا گیا کہ صرف بھٹو صاحب کو اکیلے پھانسی دی جائے اور باقی 4 مجرموں کو ابھی یہ سزا نہ دی جائے۔ اس لیے بھٹو صاحب کی پھانسی کا وقت 2 اپریل تک ملتوی کر دیا گیا اور 5 مجرموں کی موت کا مشترکہ پروانہ دوسری دفعہ بھی راولپنڈی جیل کے اسپیشل کوریئر کے ذریعے لاہور سے واپس منگوا لیا گیا تاکہ بھٹو صاحب کی موت کا پروانہ تیار کیا جا سکے۔ مجھے بتایا گیا کہ چیف جسٹس پنجاب ہائی کورٹ مولوی مشتاق نے صرف بھٹو صاحب کی موت کے پروانے پر دستخط کرنے پر نارضامندی ظاہر کی تھی، جس کے مطابق 3 اپریل رات 2 بجے پھانسی لگانا تھی، اور چیف جسٹس صاحب نے یہ کہا تھا کہ سپریم کورٹ میں آرڈر آ چکا ہے، لہٰذا سپرنٹینڈنٹ جیل اپنا اختیاری حق استعمال کرے اور مجرموں کو الگ الگ وقت میں پھانسی لگائے۔ مگر حکام بالا نے جب ان کو یاد دلایا کہ یہ فیصلہ تو ان کا اپنا تھا اور اصلی مجرم ہی پہلے پھانسی لگایا جا رہا ہے، تو انہوں نے مجبوراً صرف بھٹو صاحب کے موت کے پروانے پر دستخط کر دیے، اور اس طرح بھٹو صاحب کی موت کا پروانہ راولپنڈی جیل میں 2 اپریل کو 1 بجے دوپہر موصول ہوا، اور بھٹو صاحب کو 3 اپریل 1979 رات 2 بجے پھانسی لگانے کی تمام کارروائی شروع کر دی گئی۔ بیگم بھٹو اور مس بے نظیر بھٹو کو آخری ملاقات کے لیے بلا لیا گیا، لیکن اسی دوران ہوم سیکرٹری پنجاب پنڈی جیل سپرنٹینڈنٹ کے دفتر میں آئے اور میری موجودگی میں جیل سپرنٹینڈنٹ اور آئی جی جیل خانہ جات کو بتایا کہ قانون کے مطابق چونکہ صدر پاکستان کے دستخطوں کو 48 گھنٹے نہیں گزرے، اس لیے بھٹو صاحب کو 3 اپریل کی رات 2 بجے پھانسی نہیں دی جا سکتی۔ یہ نقطہ پنجاب حکومت کی طرف سے اٹھایا گیا تھا، اس لیے بھٹو صاحب کی پھانسی 1 دن اور روک دی گئی، اور 2 اپریل کو مجھے اور جیل سپرنٹینڈنٹ کو درج ذیل احکامات جاری کر دیے گئے۔ بھٹو صاحب کو ان کی پھانسی کا آخری نوٹس راولپنڈی جیل سپرنٹینڈنٹ مسٹر یار محمد لیفٹیننٹ کرنل رفیع الدین کی موجودگی میں ان کے سیل میں دیں گے۔ بعد میں 3 اپریل دن کو بتایا گیا کہ نوٹس دیتے وقت فرسٹ کلاس مجسٹریٹ بشیر احمد خان اور پنڈی جیل کے ڈاکٹر صغیر حسین شاہ بھی ساتھ ہوں گے۔ مجھے بتایا گیا کہ بھٹو صاحب کو آخری نوٹس جاری کرنے کے بعد ان کی پھانسی لگنے تک ان کے تاثرات اور ان کی بات چیت کو ریکارڈ کرنا ہوگا۔ اس کام کے لیے میں نے 27 پنجاب ریجمنٹ سے عجائب خان کو مقرر کر دیا۔ آخری نوٹس کے بعد اپنا ایک فوجی بھٹو صاحب کے سیل پر تعینات کر دیں جو پھانسی لگنے تک ڈائری ریکارڈ کرے گا۔ آخری نوٹس پر فوجی گارڈ بھی جیل گارڈ کے اوپر تعینات کی جائے گی۔ جیل کے تمام ٹیلی فون سورج غروب ہوتے ہی کاٹ دیے جائیں گے تاکہ جیل کا رابطہ باہر کی دنیا سے منقطع کر دیا جائے۔ صرف فوجی ٹیلی فون جو ایک افسر سنے گا، اس کے علاوہ ایک خاص وائرلیس سیٹ بھی کام کرتا رہے گا۔ سورج غروب ہونے پر جیل کا صدر دروازہ فوجی گارڈز کے ماتحت کام کرے گا جو 4 اپریل کی صبح تک اس کنٹرول پر مامور رہے گی۔ فائنل نوٹس ملنے کے بعد کوئی شخص 4 اپریل کی صبح تک جیل میں نہ داخل ہو سکے گا اور نہ ہی باہر جا سکے گا۔ صوبیدار میجر 27 پنجاب ریجمنٹ خاموشی سے تابوت، پھول، گلاب کار، کرسنٹ وغیرہ کا انتظام کریں گے۔ 2 گاڑیاں، ایک بھٹو صاحب کی لاش کے لیے اور دوسری گارڈ کے لیے پھانسی لگ جانے کے بعد حکم ملنے پر جیل داخل ہوں گی۔ 3 ہتھیاروں کے خالی باکس بھی جو کہ تابوت سے مشابہ ہوں گے ان گاڑیوں میں رکھے جائیں گے تاکہ ایئر بیس سے دیکھنے والوں کو یہ محسوس ہو سکے کہ فوجی کہیں ہتھیار لے کر جا رہے ہیں۔ ایک فیلڈ آفیسر کے ماتحت ایک سیکشن پوری فوجی تیاری کے ساتھ بھٹو صاحب کی لاش کے ساتھ جائے گی۔ لیفٹیننٹ کرنل رفیع الدین بھٹو صاحب کی میت کے ساتھ پنڈی سے نوڈیرو جائیں گے جہاں قبر اور تدفین کا بندوبست ہوگا۔
लेफ्टिनेंट कर्नल रफ़ीउद्दीन के साथ एक वायरलेस सेट रहेगा और वो भुट्टो साहब की फांसी पर वो एसएसपी के ऑफिस में कोड वर्ड ब्लैक हॉर्स के जरिए इत्तला देंगे। एक फोटोग्राफर जो कि इंटेलिजेंस एजेंसी से था अपने सामान के साथ 3 अप्रैल शाम 5 बजे जेल में रिपोर्ट करेगा और वो भुट्टो साहब के लाश के फ़ोटो लेगा ताकि मालूम किया जा सके कि उनके खतने हुए थे या नहीं। मुझे सरकारी तौर पे बताया गया कि मिस्टर भुट्टो की माँ हिंदू औरत थी जो उनके वालिद ने ज़बरदस्ती अपना ली थी और मिस्टर भुट्टो का पैदाइशी नाम रत्था नाम था और गालिबन उनके खतने नहीं कराए गए थे। फांसी और गुस्ल देने के बाद इस फोटोग्राफर ने भुट्टो साहब के जिस्म के दरमियानी हिस्से के नज़दीकी फ़ोटो लिए और मैं आपको ये बताता चलूँ कि भुट्टो साहब का इस्लामी तरीके से बाकायदा खतना हुआ था। मुझे ये भी हुक्म दिया गया कि 3 अप्रैल सुबह 11 बजे यकीन कर लिया जाए कि जल्लाद तारा मसीह पिंडी जेल में मौजूद है और उसे पिंडी जेल के एक कमरा में मकफल कर दिया जाए और ये काम जेल सुप्रिटेंडेंट सर अंजाम देंगे।